बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आज की इस वीडियो में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से और लाहौर हाई कोर्ट से तीन बड़ी अहम खबरें आपके साथ शेयर करूंगा। पहली खबर, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में रेलवे खसारा केस की समाअत थी, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद के एक बयान पर इंतहाई हैरत का इजहार किया गया है। किस बयान पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने हैरत का इजहार किया और मुकदमे की तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। दूसरी खबर, लाहौर हाई कोर्ट में पेट्रोलियम मसनूआत के बहरान से मुतल्लिक मुकदमे की समाअत थी, जिसमें अदालत आलिया ने इस मामले की तहकीकात के लिए, इंक्वायरी के लिए कमीशन बनाने का फैसला किया है और हुकूमत से अरकान के नाम जो है वो तलब किए गए हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज शुगर कमीशन की सिफारशात पर अमल दरामद रुकवाने के लिए शुगर मिल एसोसिएशन की दरख्वास्त पर समाअत हुई, जिस पर नोटिस जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से जारी कर दिए गए हैं। इन तीनों खबरों की तफसीलात मैं अब आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में होने वाली पाकिस्तान रेलवे खसारा केस की समाअत की। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और जस्टिस इजाजुल एहसन पर मुश्तमिल दो रुकनी बेंच ने इस केस की समाअत की और आज जब इस मुकदमे की समाअत चल रही थी तो अदालत की जानिब से ये सवाल उठाया गया कि हमें जो पाकिस्तान रेलवे की जानिब से रिपोर्ट जमा कराई गई है उसमें यह बताया गया है कि इस वक्त पाकिस्तान रेलवे में मजमूई तौर पर कुछ 77,000 के करीब मुलाजमीन हैं और रेलवे की जितनी रिक्वायरमेंट है उससे ये मुलाजमीन बहुत ज़्यादा हैं। और पाकिस्तान रेलवे अपनी रिपोर्ट में ये बताता है कि आइंदा आने वाले 3 सालों में पाकिस्तान रेलवे के मुलाजमीन को कम करके इसकी स्ट्रेंथ को 56,000 तक लाया जाएगा। उस पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा कि एक तरफ तो पाकिस्तान रेलवे की ये सूरत हाल है कि मुलाजमीन के हवाले से पाकिस्तान रेलवे सरप्लस जा रहा है, दूसरी तरफ पाकिस्तान रेलवे के जो वफाकी वजीर हैं शेख रशीद साहब, उनकी जानिब से मीडिया पर एक बयान दिया गया जो अदालती रिकॉर्ड में, अदालती फाइल में भी मौजूद था, जिसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा कि शेख रशीद ये कहते हैं कि पाकिस्तान रेलवे में तकरीबन 1 लाख लोगों को मेरिट पर भर्ती किया जाएगा। अदालत ने यह सवाल किया कि जब रेलवे में पहले ही मुलाजमीन उसकी ज़रूरत से ज़्यादा हैं तो वफाकी वज़ीर रेलवे ये इस किस्म का बयान क्यों दे रहे हैं? ये 1 लाख मुलाजमीन को तनख्वाहें कहाँ से दी जाएंगी, इन्हें कहाँ भर्ती किया जाएगा, कहाँ एडजस्ट किया जाएगा? और जहाँ तक ML1 मनसूबे की बात है, जिस पर काफ़ी ज़्यादा तस्करा मीडिया पर भी किया जाता है, अदालत में आकर भी बात की जाती है कि पाकिस्तान रेलवे में एक बड़ा जो है वो चेंज आ जाएगा जब ML1 का मनसूबा पाकिस्तान में अपने पाया तकमील को पहुँचेगा। तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से ये कहा गया कि लगता यह है कि चाइना से जितने पैसे पाकिस्तान रेलवे को या हुकूमत पाकिस्तान को ML1 मनसूबे के हवाले से मिलेंगे, वो पैसे सारे तो ये जो 1 लाख लोग भर्ती करने का एक बड़ा बयान शेख रशीद की जानिब से दिया गया है, ये सारे पैसे तो ML1 मनसूबे के ये मुलाजमीन जिन्हें 1 लाख लोगों को भर्ती किया जाएगा ये ले जाएंगे। तो ML1 मनसूबे के हवाले से पैसा क्या बचेगा? जिस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल आमिर रहमान की जानिब से अदालत को ये बताया गया कि लगता ये है कि जो रिपोर्ट जमा कराई गई है वो बिल्कुल दुरुस्त है वजारत रेलवे की जानिब से कि 77,000 मुलाजमीन हैं, उन्हें कम करके 56,000 पे लाया जाएगा आइंदा 3 सालों में। लेकिन वफाकी वज़ीर रेलवे ने जो बयान दिया है उससे बज़ाहिर ये लगता है कि उनकी ज़बान जो है वो बयान देते हुए स्लिप हो गई या अल्फाज के चुनाव में उनसे कोई गलती हो गई है। ऐसा कोई मनसूबा नहीं है कि पाकिस्तान रेलवे में 1 लाख लोगों को मेरिट पर या वैसे भर्ती किया जाएगा, ऐसा कोई मनसूबा नहीं बनाया गया, ऐसी कोई जो है वो तैयारी पाकिस्तान रेलवे में नहीं की जा रही। जिसके बाद अदालत ने कहा फिर वफाकी वज़ीर रेलवे जिसके पास इतनी बड़ी मिनिस्ट्री है उसे इस किस्म का लापरवाही जैसा या गैर जिम्मेदाराना बयान जो है वो नहीं देना चाहिए। उसके बाद अदालत ने सवाल किया पाकिस्तान रेलवे की कारकर्दगी के हवाले से। पाकिस्तान रेलवे के हवाले से चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा कि रेलवे तो कोई बेहतर अंदाज से नहीं चल रही, बल्कि रेलवे का इंफ्रास्ट्रक्चर इतना नाकारा हो चुका है, इतना बोसीदा हो चुका है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से यह बताया गया कि आए रोज़ रेलवे के हादसा होते हैं। 2017 में 109 रेलवे के हादसा हुए, इसी तरह से 2018 में रेलवे के हादसा हुए, 2019 में भी हुए और हालिया साल 2020 में भी रेलवे के हादसा हो रहे हैं। तो ये जो ट्रैक है रेलवे का, ये तो डेथ ट्रैक जो है वो बन चुका है और रेलवे को जिस तरह से चलाया जा रहा है, अगर इसी तरह से चलाया गया तो कीमती जानों का जो नुकसान है और रेलवे का जो अपना जानी माली नुकसान है वो होता रहेगा। इस तरह से रेलवे को नहीं चलाया जा सकता। बल्कि ये भी कहा गया चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कि इतने लोग जो पाकिस्तान रेलवे में भर्ती किए गए हैं ये अब रेलवे में काम करने के काबिल नहीं है। सेक्रेटरी रेलवे को हटा दिया जाना चाहिए, जो DS हैं रेलवे के उन्हें हटा देना चाहिए, चीफ एग्जीक्यूटिव रेलवे को हटा देना चाहिए। और ये कहा गया कि पाकिस्तान में रेलवे जो है ट्रेन जो है वो बड़े पुराने दौर की चल रही है। दुनिया बुलेट ट्रेन की बात कर रही है और पाकिस्तान में वही पुराना घिसा पीटा रेलवे का निज़ाम है
اور اس میں بھی کوئی کمپیوٹرائز سسٹم ٹکٹنگ کے حوالے سے کوئی نئی چیز جو ہے متعارف نہیں کرائی جا رہی، جس کے بعد عدالت نے اس مقدمے کی سماعت جو ہے وہ 1 ماہ کے لیے ملتوی کی، اور سماعت ملتوی کرنے کے ساتھ MN1 منصوبے کے حوالے سے پلاننگ ڈویژن سے جو ہے وہ جواب مانگا گیا، اور سپریم کورٹ نے یہ حکم دیا کہ ریلوے کے جو آئے روز حادثات ہو رہے ہیں، ہم اس بات کی توقع کرتے ہیں کہ وفاقی حکومت کی جانب سے ایسے اقدامات اٹھائے جائیں گے جس کے تحت نہ انسانی جانوں کا نقصان ہوگا، نہ ریلوے کے حادثات ہوں گے، اور ریلوے کا اپنا مالی جانی نقصان بھی نہیں ہوگا۔ 1 ماہ میں رپورٹ طلب کی گئی ہے، اور اس کے علاوہ سپریم کورٹ میں ہی ریلوے کے کچھ ایسے ملازمین جو ریلوے پھاٹکوں کے اوپر پھاٹکس یا ریلوے کراسنگ جس کو بولتے ہیں، ریلوے گیٹس جن کو بولتے ہیں، وہاں پر ملازمتیں کرتے ہیں، 12 لوگوں کا یہ مقدمہ تھا۔ یہ اپنی ریگولرائزیشن کے حوالے سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئے تھے، اور مقدمے کی سماعت کے دوران چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ان 12 لوگوں کو ہم مستقل کیسے کر دیں، کانٹریکٹ کی بنیاد پر سٹاپ گیپ ارینجمنٹ کے تحت ان لوگوں کو بھرتی کیا گیا تھا، تو ہم انہیں مستقل نہیں کر سکتے۔ وکیل کی جانب سے یہ کہا گیا کہ اس کی پہلے بھی مثالیں موجود ہیں، ایسے لوگوں کو پہلے بھرتی کیا گیا تھا کانٹریکٹ پر، بعد ازاں انہیں مستقل کر دیا گیا، تو انہیں بھی مستقل کیا جانا چاہیے۔ بلکہ ایک بات جگہ پر تو جو وکیل تھے ملازمین کے جو آئے ہوئے تھے، انہوں نے یہ کہا کہ یار، مطلب چیف جسٹس آف پاکستان کو یار کہہ کے مخاطب کیا کہ یار ان کی 15 ہزار روپے کی تنخواہیں ہیں، اگر انہیں مستقل نہیں کیا جائے گا، پہلے بھی مستقل کیا جا چکا ہے ریلوے کی جانب سے، تو انہیں کون مستقل کرے گا؟ لیکن عدالت میں بیٹھے ہوئے وکیل کی جانب سے جس طرح سے یہ چیف جسٹس آف پاکستان کو یار کہہ کے مخاطب کیا گیا، عدالت میں بیٹھے ہوئے لوگ حیران ہوئے، لیکن چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے اس بات پر، انہیں یار کہنے پر کسی قسم کا کوئی اعتراض جو ہے وہ نہیں اٹھایا گیا کہ آپ چیف جسٹس آف پاکستان کو یار کہہ کے مخاطب کر رہے ہیں۔ میں آپ کا کوئی یار نہیں ہوں، بلکہ یہاں پر بیٹھا ایک منصف ہوں، اور آپ نے اپنے آرگومنٹس دیں اور میں اس پر فیصلہ کروں گا۔ لیکن بہرحال اس معاملے پر فیصلہ جو ہے وہ چیف جسٹس آف پاکستان نے محفوظ کیا، لیکن یہ ضرور کہا گیا چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے کہ یہ کانٹریکٹ پر لوگ تھے، 12-13 ہزار کے قریب یہ لوگ ہیں، آج ان 12 لوگوں کو ہم مستقل کریں گے تو اس کے بعد ہزاروں لوگ جو ہے وہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئیں گے اور پھر کہیں گے کہ انہیں بھی پاکستان ریلوے میں جو کانٹریکٹ پہ رکھا گیا ہے انہیں ریگولر کر دیا جائے۔ ریلوے میں تو پہلے ہی ملازمین جو ہے وہ ضرورت سے زیادہ ہیں، تو ہم اس قسم کا حکم کیسے پاس کر سکتے ہیں؟ لیکن اس معاملے پر فیصلہ محفوظ کر لیا گیا۔ لیکن جو آج لاہور ہائی کورٹ میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے سے متعلق اور اس کے ساتھ ساتھ پیٹرولیم مصنوعات میں بحران سے متعلق مقدمے کی سماعت تھی، اس میں عدالت کی جانب سے ایک جوڈیشل کمیشن بنانے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا گیا ہے، اور اس معاملے پر وفاقی حکومت سے کمیشن کی تشکیل کے لیے اراکین کے نام جو ہے وہ طلب کیے گئے ہیں۔ اٹارنی جنرل سے یہ کہا گیا ہے لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے کہ آپ ہمیں کمیشن کے لیے ایسے لوگوں کے نام دیں گے جو کسی کے دباؤ میں نہ آئیں، کسی کے زیر اثر نہ ہوں، اور ایسے لوگ ہوں جو بہتر انداز میں اس سارے معاملے کی کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ کرنے کی کیا ضرورت تھی، ایسی کیا ناگزیر وجوہات تھیں، اور سب سے خاص بات جو عدالت کی جانب سے کہی گئی کہ جو پیٹرولیم مصنوعات کا بحران پیدا ہوا یہ کس طرح سے پیدا ہوا، اور کمیشن سے جانب سے جو رپورٹ سامنے آئے گی اس سے پھر ہمیں اس بات کی بھی مدد ملے گی کہ آئندہ اس قسم کی صورتحال، اس قسم کا سینیریو پیدا نہ ہو کہ قیمتیں پاکستان میں پیٹرولیم کی کم ہو اور پاکستان میں پیٹرول کا بحران پیدا نہ ہو۔ تو اس بات کا بھی ہم نے جو ہے وہ آئندہ ہم نے اس چیز کو بھی دیکھنا ہے کہ آئندہ اس قسم کا بحران پیدا نہ ہو۔ اور یہ تجویز جو ہے وہ اٹارنی جنرل فار پاکستان خالد جاوید خان صاحب کی جانب سے دی گئی تھی، اور چند روز پہلے ان کی جانب سے اسپیکر قومی اسمبلی سے بھی اٹارنی جنرل نے ملاقات کی تھی، اور انہوں نے خود کہا تھا اٹارنی جنرل کے اس معاملے پر حکومت کو ایک کمیشن بنانا چاہیے۔ اور آج اٹارنی جنرل نے عدالت میں جب یہ تجویز پیش کی کہ اس معاملے پر جوڈیشل کمیشن بنانے کی تجویز دی، تو انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں نے چند روز پہلے اسپیکر قومی اسمبلی سے بھی ملاقات کی تھی، اور اس معاملے پر اسپیکر قومی اسمبلی چاہتے ہیں کہ یہ معاملہ جو ہے وہ وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے اور اپوزیشن کے ساتھ بھی شیئر کیا جائے۔ لیکن بہرحال عدالت نے یہ ضرور کہا ہے کہ اس معاملے پر ایسا کمیشن بنایا جائے جو غیر جانبدار بھی ہے، اور اس معاملے پر جو صحیح حقائق ہیں وہ منظر عام پر لے کر آئے تاکہ آئندہ اس قسم کے مسائل سے، اس قسم سے بحران سے بچا جا سکے۔ اب ہم بات کرتے ہیں جو تیسری اہم خبر ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ میں شوگر کمیشن کی سفارشات پر عمل درآمد رکوانے کے لیے شوگر مل ایسوسی ایشن کی درخواست پر سماعت ہوئی، جس پر آج 2 رکنی بینچ جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب اور جسٹس عامر فاروق نے سماعت کی۔ وفاقی حکومت کو اس میں نوٹس جاری کیا گیا ہے، اس میں دلائل دیے گئے شوگر مل ایسوسی ایشن کے وکیل کی جانب سے، اور جو نقطہ اٹھایا گیا جو ہم اپنی پہلی ویڈیو میں بھی بتا چکے ہیں کہ یہ جو کمیشن بنایا گیا تھا تحقیقات کے حوالے سے، اس کمیشن کو بنانے کا، تشکیل دینے کا نوٹیفیکیشن جو قانون کے مطابق حکومت نے جاری کرنا تھا وہ نوٹیفیکیشن قانون کے مطابق جاری نہیں کیا گیا، جس پر عدالت نے پھر یہ سوال پوچھا
जो 2 रुकनी बेंच था, जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये कमीशन कब बना और इसकी तश्कील का नोटिफिकेशन क्या गज़ट किया गया था, किस तारीख को शाया हुआ था, इसकी मुकम्मल तफसील जो है वो अदालत ने आइंदा समात से हुकूमत से मांगी है। दौरान समात जो है वो मखदूम अली खान साहब ने यह भी कहा कि 21 मई को रिपोर्ट काबीना में पेश की गई। उसी रोज़ हुकूमत ने काबीना की रिपोर्ट जो है वो मंजूर कर ली, उसे पब्लिक करने का हुक्म भी दे दिया गया, जिस पर अदालत ने यह इस्तफसार किया एडिशनल अटॉर्नी जनरल तारिक खोकर साहब से कि आप ये बताएं कि शुगर कमीशन का जो नोटिफिकेशन है, गज़ट नोटिफिकेशन, किस तारीख को जारी हुआ। तो उस पर एडिशनल अटॉर्नी जनरल तारिक महमूद खोकर ने यह बताया कि यह नोटिफिकेशन 16 मार्च को जारी हुआ था। दलाइल सुनने के बाद अदालत ने यह कहा कि हम आपकी दरख्वास्त पर हुकूमत से जवाब मांग रहे हैं। ये शुगर मिल एसोसिएशन के वकील को कह रहे थे और एडिशनल अटॉर्नी जनरल को यह कहा था कि आप मुतमिन हैं कि गज़ट नोटिफिकेशन जो आप बता रहे हैं कि 16 मार्च को जारी किया गया था, क्या आप इस बात से मुतमिन हैं? आपको वो नोटिफिकेशन दिखाना होगा, क्या वो शाया हुआ है या नहीं हुआ। और इस मुकदमे की समाअत जो है वो 15 जुलाई तक मुलतवी कर दी गई है। लेकिन हुक्म इम्तना की जो शुगर एसोसिएशन की जो दरख्वास्त थी, उस पर अदालत ने कहा था कि हुक्मनामा लिखते हुए हम इस मामले को ज़ेरे गौर लाएंगे। ये 3 अहम खबरें थी जिसकी डिटेल मैंने आपके साथ शेयर की। अब इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़।